साहब, क्या वाकई ये IMF ही है जिसकी वजह से गरीब मजीद खत गुर्बत से नीचे जाता जा रहा है और हुकूमत को इस मामले में जवाबदेह नहीं ठहराया जा सकता? शॉर्ट आंसर है कि बिल्कुल नहीं, IMF की जिम्मेदारी नहीं है। देखिए, आपने मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आपने बहुत ही अहम, मेरे ख्याल से सबसे बड़ा पाकिस्तान की अवाम का मसला महंगाई है। बाकी सब तमाम बातें बाद में आती हैं, और मैं आपको बड़ी क्लैरिटी देना चाहता हूँ इस वक्त नाजरीन के लिए कि उनको समझ आए कि ज़िम्मेदारी कहाँ लाया करती है। देखें, महंगाई, कीमतों को बरकरार रखना, कीमतों को एक मुनासिब तज़ा पे रखना, ये क्लियरली हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी है, जो भी हुकूमत है। नंबर वन, अब इस काम में मौजूदा हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे फेल हो गई है। इसकी 4 वजूहात मैं आपको बताता हूँ। पहली वजह है कि जो एक ब्रांड नेम था मिस्टर नवाज शरीफ, मोहतरम नवाज शरीफ साहब का, वो अवाम की सियासत में, अवाम की जो मुठभीड़ में वो शिकस्त खा गया। क्योंकि गवर्नमेंट्स लेती हैं हार्ड डिसीजंस, मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं, पॉलिटिकल विल होती है, वो लीडरशिप की मजबूती की बुनियाद पे वो फैसले लिए जाते हैं। चूँकि वो ब्रांड नेम ख़त्म हो गया तो वो मुश्किल फैसले लेना हुकूमत ने ख़त्म कर दिए। दूसरी बात है, वज़ीर आज़म मोहतरम शहबाज शरीफ साहब बाकायदा तौर पे क्लियरली नज़र आया कि ना उनके पास कोई मिशन स्टेटमेंट है, ना कोई डायरेक्शन है, ना कोई एक्शन प्लान है कि लोगों के मसाइल को हल करने के लिए। ये उनका और उनकी कैबिनेट का कंप्लीट फेल्योर है कि उन्होंने महंगाई को कंट्रोल करने में, बहुत दूर की बात, 85 रुपए की चीनी थी इमरान खान के दौर में, जिसमें 400 प्रोग्राम हुए मीडिया पे, और आज शायद आप ही पहला प्रोग्राम कर रही हैं। वो इस वक्त 230 रुपए में फिर रही है। साहब कह रहे हैं कि ये महंगाई हमारी लाई हुई नहीं है, यानी उन जो पहले हुकूमतें जा चुके हैं ये सब कुछ उनकी वजह से हुआ। जी, वो देखें, वो तो कहते रहे, अब वो मुनासिब नहीं लगता कि जब इतनी इस तरह की गुफ्तगू की जाए ना, तो देखें अवाम को पता लग चुका है। राना सनाउल्लाह साहब जो मर्जी कहें, वो जी के सब काम ही 40 साल हुकूमत मियाँ नवाज शरीफ ने की और भुट्टो फैमिली ने की। उसने 3 साल हुकूमत की और सारा मरूदे इल्ज़ाम उस पर लगा दें आप। हम करेंगे फैक्ट्स की बात। अब आगे चलें। इसके बाद शहबाज शरीफ साहब किस काम में फेल हुए? हुकूमत वक्त, मरकज़ी हुकूमत के मुल्क में सियासी और माशी इस्तेकाम नहीं ला सके, जिसकी वजह से उनको IMF के पे जाना पड़ा। कौन गया IMF का 1 बिलियन का पैकेज लेने? वो इमरान खान ने तो नहीं रखा हुआ था, ये खुद गए ना जी। इस साल 1 बिलियन का बेल आउट पैकेज लिया गया, जिसमें कंडीशनलिटीज ना जाते तो दिवालिया हो जाते। नहीं, वो दिवालिया वाला काम, सिचुएशन ख़त्म हो गई थी, वो नारेबाजी, वो चीज़ें सब ख़त्म हो गई थी। अगर दिवालिया हुकूमत का जो वज़ीर आज़म होता है ना, वो आटे के लिए फिर अपने कपड़े बेचता है जो वादा करता है, वो 6 महीने में चेंज लेके आता है। वो वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो 40 दिनों में 38 दौरे नहीं करते एक साल में, ठीक है जी। तो वो अपनी ऑस्टेरिटी ड्राइव की तरफ चलते हैं। अब आगे मैं आपको अगली बात बताता हूँ। पंजाब हुकूमत में क्या हो रहा है कि जो हमारी वज़ीर आला साहिबा हैं मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा, उनको शौक़ है सियासत का, लगता है वो शायद बड़ी पुरजोश होती हैं, लेकिन ना उनके पास कोई वो था तजुर्बा, ना उनको कुछ सही गाइडेंस थी। उन्होंने अपनी सारी सरकारी जो मुहिम थी वो तशहीर पे रखी। वो उन्होंने नुआंस्ड पॉलिसी जिसे कहते हैं, डिटेल्ड एक्शन प्लान बनाने में नाकाम रही उनकी हुकूमत, और अवामी राब्ता भी उनका बहुत कमज़ोर रहा। अब इसके बाद अगला पॉइंट आ जाए जी, इशराफिया का। ये हुकूमत इस वक्त इशराफिया की है। आप देखें शुगर पे, अभी जैसे डॉक्टर स्क्री साहब ने फरमाया, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, ये स्कैंडल है, उसकी कोई तहकीकात ही नहीं। किसी ने कहा 70 अरब रुपये इसमें कमाए गए, किसी ने कहा 60 अरब कमाए गए। जितने भी कमाए गए उस पर होना चाहिए था एक प्रॉपर इंक्वायरी कमीशन बनता। वज़ीर आज़म साहब मोहतरम खुद सारी ज़िंदगी जब वज़ीर आला रहे, वो कहते थे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ख्वाजा साहब नहीं होना चाहिए। मैं खुद उनकी टीम में रहा, कभी नहीं होना चाहिए। अब उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, वो हुकूमत में है और उनके पास ही शुगर की वो जो हैं फैक्ट्रियां हैं, उन्हीं के बच्चों की हैं और उन्हीं के भाई की हैं, और वो उस पर फैसले करते हैं। तो ये जो अब आप ये देखिए कि उससे नेक्स्ट जो थर्ड पॉइंट है वो है ऑस्टेरिटी ड्राइव। हमेशा शहबाज शरीफ ने जब वज़ीर आला थे ऑस्टेरिटी ड्राइव लेके आए। उस वक्त क्या था, वहाँ पर उस वक्त अपोजिशन मौजूद थी बेनज़ीर की।
ایک اسٹرانگ اپوزیشن تھی, ان کو پتا تھا کہ کسی ٹائم پہ ریپلیس کر لیں. بھی ڈاکٹر صاحب نے بڑی بات ضروری کی کہ عوام کی سیاست اس وقت قائم تھی, اسے خوف تھا کہ پانی کا ریٹ نہیں بڑھانا. اب بجلی کا ریٹ بڑھا لیں, پانی کا ریٹ بڑھا لیں, گیس کا ریٹ بڑھا لیں, مونگ کی دال 400 کی بک رہی ہے, جو پیٹرول ہے وہ 285 کا ہو گیا ہے. ان تمام باتوں سے معاملات جو ہیں لوگ تنگ آ گئے ہیں. اور آپ نے اس کے آگے کیا کیا؟ آپ نے کیا یہ کہ آپ نے باقاعدہ طور پہ صرف اپنے جو جسے کہتے ہیں نا آپ کے پروگرامز جو ہیں اس کو ایک آپ نے جشن کا سامان بنا دیا ہے. کوئی میٹنگ ہوتی ہے, کوئی کسی پالیسی کا آپ انٹروڈکشن کرتے ہیں, وہاں پہ ایسے لگتا ہے جیسے ایک بہت بڑا ایک شو ہو رہا ہے, کوئی میلہ لگا ہوا ہے, کوئی عیش و عشرت کا سامان ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ تاثر یہی ہے کہ حکومت کی ترجیحات میں عوام کو ریلیف دینا نہیں ہے, اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ ایک اسٹرانگ اپوزیشن نہیں ہے اور حکومت خود کو جواب دہ بھی نہیں کنسیڈر کر رہی, تو یہی وجہ ہے کہ غریب عوام مزید پستے جا رہے ہیں. خالد صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں, قطر, ترکیہ اور اس کے بعد ایران اور اب روس بھی میدان میں ہیں اور سب یہ چاہ رہے ہیں کہ بات چیت سے مسئلے کا حل تلاش کیا جائے, لیکن ان سب میں افغانستان کیا چاہ رہا ہے, اور یہ جو ممالک جن کو تشویش لاحق ہو رہی ہے علاقائی سلامتی کی, وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک افغانستان کا تعلق ہو, اس کو تو ایک بات سمجھ آ چکی ہے افغان طالبان کو جو اس وقت جن کی حکومت ہے, کہ کراس بارڈر وائلیشن ہوگی, ہماری طرف ایک شہادت ہوگی, اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. ٹارگٹڈ ہوگا, پرسائز ہوگا اور بھرپور ہوگا, اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور ہماری بہادر افواج نے پوری ریجن میں اپنی سپریمیسی قائم کی ہے ملیٹریلی. ہم اوفینسو ملک نہیں ہیں, ہم پیسفل کنٹری ہیں, لیکن ہماری شہادت ہوگی ایک فوجی کی, ایک سویلین کی, تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے. یہ افغانستان کو پتہ لگ گیا, اور ہم کراس بارڈر وائلیشن نہیں مانیں گے. اب آ جائیں مذاکرات پہ. دیکھیں ذرا, میں آپ کے پروگرام میں ہمیشہ ایک ورڈ کہتا رہا ہوں کہ لارجر گیم کا حصہ نہ بن جائے. میں یہاں پہ اپنے ایک انالیسز ہمبل سا پیش کر دیتا ہوں. دیکھیں, دو راستے ہیں. ایک اس وقت انٹرنیشنل پولیٹکس کو سمجھے ہمارے ریجن میں جو ہو رہی ہے, یہاں پہ سلسلہ یہ ہے کہ امریکہ از اے پولیس مین آف دا ورلڈ. وہ یونیپولر ورلڈ میں ابھی تک رہ رہا ہے. وہ یہ بات ریلائز نہیں کر رہا کہ دنیا ملٹی پولر ورلڈ بن گئی ہے اور میجر پاور سینٹرز بھی کھل گئے ہیں, ایمرج کر گئے ہیں. اب جہاں تک ہمارے اس ایشیا کے اس پارٹ کا تعلق ہے, امریکہ کا پرابلم یہ ہے کہ امریکہ افغانستان میں اس کے ساتھ 3 انٹرسٹ ہیں. پہلا انٹرسٹ یہ ہے ایک پورے ایشیا کے حوالے سے کہ چائنا شوڈ ناٹ بیکم اے ریجنل ہیجمون, کہ اگر وہ اس ریجن کا پولیس مین بن گیا تو اگلے 5 سالوں میں وہ سمجھتا ہے امریکہ کہ ملیٹریلی چائنا اور رشیا مل کے امریکہ کو سپرسیڈ کر لے گا. لہٰذا وہ کہتا ہے اگر اس کو ریجنل ہیجمون بنا دیا, یہ یہاں کا پولیس مین بن گیا, تو پھر یہ ہمیں گلوبل پولیس مین آف دا ورلڈ کو چیلنج کرے گا. اس لیے وہ اس کو یہاں تک بھی محدود رکھنا چاہتا ہے, اور یہاں کی ریجنل جو آپ سمجھیں کہ سپریمیسی ہے وہ اس کے ہاتھ میں نہیں دینا چاہ رہا. اس لیے وہ بگرام چاہ رہا ہے. بگرام لینے کے لیے اس کو 3 ضرورتیں ہیں. ایک, وہاں پہ اسلحہ ہے $7 بلین کا, وہ چھوڑ دیں. نمبر 2, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا وی ول گیٹ اٹ بیک, اور وہاں سے 1 گھنٹے کی مسافت پہ ہے وہ چائنا کا بارڈر جہاں پہ نیوکلیئر میزائلز بن رہے ہیں, تو وہ اس پہ چیک رکھنا آتا ہے. اب آپ دیکھیں اس پورے معاملے کو, جیسے میں نے آپ کو کہا ہے, وہ ایک ایکسس بن رہا ہے جسے رشیا, چائنا, ایران کا ایکسس کہتے ہیں. اور آپ کہہ رہے ہیں ایک لارجر گیم ہے اور ہمیں اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے.